हर्फ देखने वालों को एक बार फिर से खुश आमदीद। कहते हैं कि खुले दुश्मन से ज्यादा खतरनाक गद्दार होता है, और जब गद्दार आपके खेमों तक रसाई कर चुका हो तो उसे पकड़ना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन भी होता है। यूं तो उस्मान बे को शुरू से ही बड़े दुश्मनों के साथ साथ गद्दारों से निपटने का भी एक्सपीरियंस है। इसके बावजूद उस्मान बे के जो दुश्मन उन पर सामने से वार करने की हिम्मत नहीं रखते, वो छुपकर या किसी और शनाख्त से उस्मान बे के उताक तक पहले तो सराइयत करते हैं और फिर मौका मिलते ही वार कर देते हैं। अब तक जितने भी गद्दार आए हैं सबने उस्मान बे की तलवार की दार महसूस की है, लेकिन मसाला ये है कि जब तक गद्दार बेनकाब होते हैं तब तक अच्छा खासा नुकसान कर जाते हैं। इस सीजन के शुरू में आने वाले फैसल और एहान आगा की मिसाल आपके सामने है, जबकि एक बार फिर उस्मान बे ताकतवर दुश्मनों के साथ साथ गद्दारों से भी चार हाथ करने जा रहे हैं। लेकिन अब की बार सिचुएशन अलग होगी, क्योंकि अब उस्मान बे छोटे मोटे सरदार नहीं बल्कि एक रियासत के हुक्मरान हैं, और एक रियासत ज्यादा देर किसी गद्दार से धोखा नहीं खाती। लेकिन उस्मान बे के लेवल के हिसाब से इस दफा गद्दार भी बड़े और शातिर हैं, जिनकी पहचान कर पाना इम्पॉसिबल है। यही वजह है कि आयजा हातून ने एफेंदी एल्जम खातून का लिबादा ओढ़कर उस्मान बे की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश की, और ना सिर्फ उस्मान बे के औताक तक जा पहुंची बल्कि इंतहाई खतरनाक प्लान पर अमल दरामद भी शुरू कर दिया है। और उस्मान बे को आयजा खातून को यनिशार लाना महंगा पड़ने जा रहा है। आज की इस शॉर्ट सी वीडियो में बात होगी खुद का तारुफ एल्जम खातून के नाम से करवाने वाली आयजा खातून के बारे, कि आखिर वो हैं कौन, क्या वो ताजुद्दीन की जासूस हैं या किसी और मिशन पर हैं। एक ही वार में सभी गवर्नर्स को मौत के घाट उतारकर खौफ फैलाने वाला रूमी जलाद इमरान तेगिन क्या कोई तारीखी बाजंतीनी कमांडर है, या के इमरान तेगिन आने वाले टाइम में उस्मान बे की साइड पर आ सकता है, ताजुद्दीन नयान ने उस्मान बे के लिए क्या बड़ा जाल बिछाया है। इसके अलावा बात होगी गोंजा खातून की, कि क्या वो अपनी फैमिली से बगावत करते हुए अलाउद्दीन से शादी करने जा रही हैं। तो आज के इस वीडियो में नेक्स्ट एपिसोड की मुकम्मल डिटेल बताएंगे, तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। जैसा कि आप जानते ही हैं कि कोडलोई सीरीज में नए वाकयात का आगाज हो चुका है, जहां एक तरफ उस्मान बे के अब तक के सबसे ताकतवर दुश्मन सीरीज का हिस्सा हैं, तो वहीं उस्मान बे को भी सुल्तानों की तरह ताकतवर दिखाना स्क्रिप्ट का हिस्सा है। यही वजह है कि उस्मान बे के सबसे करीबी लोगों को सीरीज से गायब कर दिया गया, ताकि सिर्फ उस्मान बे को ही तन तनहा मजबूत दिखाया जाए। जी हां, मालन खातून, कोनुरालप और बाइंदर बे सीरीज छोड़ चुके हैं, लेकिन दूसरी जानिब गुंदोज बे के कबीले को उस्मान बे की साइड पर लाकर लेवल करने की कोशिश की गई है। फिलहाल तो उस्मान बे के दोनों हरीफों का उस्मान बे पर पहला पहला वार नाकाम हुआ, जहां एक तरफ ताजुद्दीन नयान ने सियासत के थ्रू उस्मान बे को ढेर करने की कोशिश की, तो वहीं इमरान तेगिन ने अलाउद्दीन को मारकर उस्मान बे को बड़ा धचका देना चाहा, लेकिन दोनों नाकाम रहे। लेकिन इस दफा बारी उस्मान बे की है। जी हां, उस्मान बे ने ऐलान जंग करते हुए तुर्क सरदारों को भी जंग का हिस्सा बनने को कहा है। यही वजह है कि आने वाली किस्त में बड़े जंगी सीन्स देखने को मिलेंगे, और कुछ किस्तों से गायब रहने वाले कारासी बे और सुलेमान बे उस्मान बे के शाना बिशाना लड़ते दिखाई देंगे। ये जंग उस्मान बे का सल्तनत के अरूज की तरफ पहला कदम साबित होगी। अगर उस्मान बे के दुश्मनों की बात की जाए तो रूमी जलाद इस जंग में ताजुद्दीन नयान का साथ देगा, जबकि गद्दार भी इस जंग में पेश पेश होंगे। लेकिन उस्मान बे ने भी हिकमत अमली तैयार कर रखी है। वो एक ही वक्त में दुश्मनों और गद्दारों को तलवार की दार महसूस कराएंगे। अगर बात की जाए रोमी जलाद यानी इमरान तेगिन की, तो जिस तरह उसने आते साथ ही गवर्नरों के सरकलम किए और किलों पर काबिज हो गया, तो हमें यहाँ पर मशहूर विलन आया निकुला की याद आ गई। लेकिन ये दुश्मन इमरान तेगिन आया निकुला से भी चार हाथ आगे ही होगा, चूंकि ये एक तुर्क है तो इसमें उस्मान बे वाली भी कुछ क्वालिटीज हैं, और ये तुर्कों के माइंड को अच्छे से जानता है। यही वजह है कि उस्मान बे के लिए यह ताजुद्दीन से भी ज्यादा सख्त हरीफ है। लेकिन उस्मान बे भी अर्तुरुल गाजी के बहादुर फर्जंद हैं, जो इन जमीनों पर गुकबरू के नाम से मशहूर हैं, और मंगोलों का तो इस बारे ये कीदा है कि उस्मान बे जैसा बहादुर हजार साल में एक ही बार पैदा होता है। यही वजह है कि अब जो भी मंगोल कमांडर आता है वो सबसे पहले उस्मान बे को खुद की साइड पर लाने की कोशिश करता है।
تاہم اس کے برعکس بازنطینی منگولوں سے تو اتحاد کر لیتے ہیں، لیکن وہ ترکوں کو اپنا دشمن ہی سمجھتے ہیں۔ ایک اور سوال جو کہ عمران تگن کے بارے بہت زیادہ پوچھا جا رہا ہے کہ چونکہ وہ ایک ترک ہے تو کیا آنے والے دنوں میں وہ عثمان بے کی سائڈ پر آ سکتا ہے؟ ویورز، اس حوالے سے دو امکان ہیں۔ ایک تو یہ کہ واضح کر دیں کہ عمران تگن کوئی تاریخی کردار نہیں ہے، اس لیے یا تو آنے والے دنوں میں اسے روجر ڈی فلورا یعنی تاریخی بازنطینی کمانڈر کا نام دے دیا جائے گا، جیسے کہ اب سے پہلے کمانڈر ویلنس کو موزلون کا نام دیا گیا تھا، یا پھر چونکہ وہ ایک ترک ہے تو ہو سکتا ہے کہ اس کی جانے انجانے میں ایک آدھ ملاقات یونس ایمرے سے ہو جائے اور اس کا ضمیر جاگ جائے اور وہ نہ صرف عثمان بے کی سائڈ پر آ جائے بلکہ مسلمان بھی ہو جائے۔ لیکن اس چیز کا امکان اس لیے کم ہے کہ کافی ٹائم سے کوئی تاریخی بازنطینی کمانڈر نہیں دکھایا گیا، اس لیے روجر ڈی فلورا کو دکھانا ضروری ہے۔ دوسری جانب اگر بات کی جائے تاج الدین نویان کی، تو وہ اب تک آنے والے سبھی منگول کمانڈروں سے الگ ہے کیونکہ یہ ایک مسلمان منگول ہے، چونکہ لگانی ریاست کا موجودہ خان بھی مسلمان ہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت منگول خود آپس میں ہی لڑ رہے ہیں، اور اسی لڑائی کے لیے تاج الدین نویان نے عثمان بے کو ساتھ دینے کی دعوت دی تھی۔ جی ہاں، الغانی خان کو لگتا ہے کہ کہیں وہ منگول جو مسلمان نہیں ہیں میرے خلاف بغاوت نہ کر دیں۔ خیر، اب کی بار منگولوں اور عثمانیوں کے درمیان تاریخی جنگ دیکھنے کو ملے گی، جس کے بعد منگولوں کا زوال شروع ہو جائے گا اور الغانی ریاست زمین بوس ہو جائے گی، اور جو تھوڑے بہت منگول بچیں گے وہ عثمان بے کی سائڈ پر آ جائیں گے۔ اب بات کرتے ہیں عائچہ خاتون کی، جو کہ الجم خاتون کا نام استعمال کر کے یعنی شہر میں موجود ہیں۔ اصل میں عائچہ خاتون ہیں کون، ابھی بتا دیتے ہیں۔ ویورز، جس طرح عائچہ خاتون نے یعقوب بے کو تیر مار کر کائیوں اور گرمیلاری کے درمیان پھوٹ ڈالنے کی کوشش کی اور پھر عثمان بے کو تاج الدین کے خیمے میں لے گئیں، اس سے پہلا تاثر تو یہ جاتا ہے کہ وہ تاج الدین نویان کی جاسوس ہیں، اور وقت آنے پر وہ تاج الدین نویان کے لیے جاسوسی بھی کریں گی۔ جبکہ ایک امکان یہ بھی ہے کہ عائچہ خاتون حسن صبا کی شاگرد ہیں اور گندوز بے کے قبیلے کو بھی استعمال کر رہی ہیں، جبکہ اس کی اصل شناخت سے گندوز بے بھی واقف نہیں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اپنی اصل شناخت بھی چھپا رہی ہیں، لیکن چونکہ گندوز بے کی بیٹی ہی اصل الچم خاتون ہیں، تو پھر اورہان بے کے سینز عائچہ خاتون کے ساتھ دکھانے کا کیا مقصد تھا؟ ویورز، اصل میں اورہان بے کی الچم خاتون سے شادی ایک سیاسی شادی تھی، اس لیے الجم اور اورہان کی لو سٹوری زیادہ لمبی نہیں دکھائی جائے گی، بلکہ یہ شادی سیاسی فائدے اور دونوں قبیلوں کے درمیان اتحاد کے لیے کی جائے گی، اور یہ شادی عثمان بے کی مرضی سے ہوگی چونکہ الجم خاتون کو اورہان بے کی دوسری بیوی کے طور پر شامل کیا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہولوفرا کا کردار تھوڑا سا سائڈ لائن کیا گیا ہے اور انہیں سکرین ٹائم بھی کم دیا جا رہا ہے، لیکن یہ ہولوفرا جیسے بڑے تاریخی کردار کے ساتھ زیادتی ہے کیونکہ ہولوفرا ہی اورہان بے کی پہلی بیوی اور خاتون اول تھیں۔ اس لیے اگر ڈرامے کو تاریخی اعتبار سے دکھانا ہے تو اورہان اور ہولوفرا کی شادی جلد سے جلد دکھانا ہوگی۔ اگر اورہان کی بات ہو ہی رہی ہے تو یہاں تھوڑی سی بات علاؤالدین کی بھی کر لیتے ہیں، جن کی جان بچاتے ہوئے گونجا نے تیر تو کھایا لیکن یہ تیر ان کے لیے خوشائند ثابت ہوا اور علاؤالدین کی گونجا کے لیے محبت ایک بار پھر جاگ گئی۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ ایسے میں جب یعقوب بے بھی گرمیلاری بازار میں نہیں ہیں، کیا گونجا اپنی فیملی کے اگینسٹ جاتے ہوئے اور بغاوت کرتے ہوئے علاؤالدین سے شادی کرے گی، جبکہ محمد بے شادی کے سخت خلاف ہیں؟ ویورز، اصل میں جب بالا خاتون بھی ایک بار پھر گونجا کو پسند کرنے لگیں گی اور عثمان بے بھی علاؤالدین کی گونجا سے شادی کا ارادہ کریں گے تو انہیں محمد بھی نہیں روک پائے گا۔ ہاں، محمد رنگ میں بنگ ضرور ڈال سکتا ہے۔ یہ شادی بالکل ویسے ہی ہوگی جیسے کہ اکتمر کی آلچیچک سے ہوئی تھی،